हेट, तुम वहाबी हो और मैं तुमसे नफरत करता हूँ। नौजवान का मुंह सुर्ख था, आवाज गुस्से से थरथरा रही थी और हाथ कांप रहे थे। वो मेरे सामने खड़ा था और मुझे महसूस हो रहा था मैंने मुंह खोला तो वो मुझ पर हमला कर देगा। मेरे पास दो ऑप्शंस थे, मैं खामोशी से दाएं बाएं हो जाऊं या फिर उसके साथ गुफ्तगू शुरू कर दूं। मैंने दूसरे रास्ते का इंतखाब किया। मैं फितरतन बुज़दिल इंसान हूँ। मैं हमेशा बिला वजह लड़ने से परहेज करता हूँ। मेरे साथ कोई शख्स इख्तलाफ करे या छोटी मोटी ज्यादती कर जाए तो मैं उसके साथ बहस नहीं करता। मैं अपने नुक्ता-ए नजर की वजाहत में भी नहीं पड़ता। मैं उससे फौरन माजरत कर लेता हूँ और आगे चल पड़ता हूँ। मेरे दोस्तों और मेरे अजीजों को ये रवैया पसंद नहीं। ये मुझसे अक्सर पूछते हैं, तुम जवाब क्यों नहीं देते, तुम वजाहत क्यों नहीं करते। मैं उनसे अर्ज करता हूँ, हमारे मुआशरे में शक भी है और शिद्दत भी। हम में से अक्सर लोग महज शक की बुनियाद पर राय बना लेते हैं और बादअज़ां उस राय पर डट जाते हैं। हम में से कोई शख्स पहाड़ की दूसरी तरफ देखने की जहमत गवारा नहीं करता। हमारे मुल्क में 22 करोड़ लोग हैं। इन तमाम लोगों ने अपना अपना इस्लाम घर रखा है और ये ना सिर्फ इस इस्लाम को दुरुस्त समझते हैं बल्कि ये उसे दूसरों पर नाफिज करने की कोशिश भी कर रहे हैं। मैं भी अगर इस भीड़ चाल में शामिल हो जाऊं तो मुआशरे की हेट में इजाफा हो जाएगा। हमें कम से कम मुआशरे में बर्दाश्त की रिवायात कायम करनी चाहिए। हमें दूसरों के नुक्ता-ए नजर का एहतराम करना चाहिए। अगर उन्हें मेरे ख्यालात से तकलीफ हो रही है तो मुआफी मांगने में क्या हर्ज है। लेकिन उस दिन मैंने अपनी फितरत और बुज़दिली के बरअक्स नौजवान से बहस का फैसला कर लिया। मैंने उससे पूछा, तुम मुझे वहाबी कैसे समझ रहे हो। मैं आज तक वहाबियों की किसी मजलिस में बैठा हूँ। मैंने आज तक उनका कोई लिटरेचर पढ़ा है और ना ही मैंने उनके किसी ख्याल का प्रचार किया है। उसकी आंखों की लौ ऊंची हो गई। वो चिल्ला कर बोला, तुम झूठ बोल रहे हो। तुम्हारे वालिद वहाबियों के आलिम थे। उन्होंने वहाबियों का कोर्स बनाया था। ये वहाबियों के मदरसे के उस्ताद भी रहे और तुम उनके इंतकाल के बाद वहाबियों से पेंशन ले रहे हो। मैंने बड़ी मुश्किल से हंसी जब्त की और नौजवान से अर्ज किया, बेटा मेरे वालिद अनपढ़ थे। ये अनपढ़ होकर किसी मकतबा फिक्र के लिए कोर्स कैसे बना सकते थे। ये किताबें कैसे तहरीर कर सकते थे। वो एक लम्हे के लिए सख्ते में आ गया। उसने दाएं बाएं देखा और ऊंची आवाज में एक नाम लेकर बोला, क्या ये तुम्हारे वालिद नहीं थे। मैंने कहकहा लगाकर जवाब दिया, हरगिज हरगिज नहीं, मेरे वालिद का नाम तो ये था। उसने चिल्लाकर एक आलिम दीन का नाम लिया और पूछा, क्या ये तुम्हारा भाई नहीं। मैंने अर्ज किया, बिल्कुल नहीं। उसने एक लंबी सांस ली और बोला, इसका मतलब है मुझे गलत बताया गया था। मैंने हाँ में सर हिलाया और उससे पूछा, तुम्हें ये किसने बताया था। वो नॉर्मल हो रहा था। उसने लंबे लंबे सांस लिए और बोला, मेरे एक दोस्त ने बताया था। उसका कहना था तुम वहाबी हो और तुम उनके अकायद का प्रचार करते हो। मैंने इस्तग़फ़ार पढ़ी और उससे कहा, मेरे भाई तुम मुझसे तस्दीक कर लेते। इसका उसने बड़ा दिलचस्प जवाब दिया। उसने कहा, मैं वहाबियों से बात करना गुनाह समझता हूँ। मैंने उससे पूछा, बेटा आप करते क्या हो। उसने जवाब दिया, मैं MA कर रहा हूँ। मैंने कहकहा लगाया, उसके साथ हाथ मिलाया और आगे चल पड़ा। ये सिर्फ एक नौजवान का अलमिया नहीं, मुल्क में हर दूसरा बल्कि हर पहला शख्स इसी किस्म की ज़हनी सूरत हाल का शिकार है। हमारे मुल्क में पिछले 30 बरसों में 3 बड़ी नफ्सियाती तब्दीलियां आईं। पहली तब्दीली तरक्की के बारे में लोगों का रवैया बदल चुका है। आज से 25-30 साल पहले लोग तरक्की करने वालों को हीरो समझते थे। कोई शख्स बिजनेस में कामयाब हो जाता था तो लोग उसे सराहते थे। कोई बोर्ड में टॉप कर लेता था तो वालिदैन अपने बच्चों को उसकी मिसाल देते थे और कोई काउंसलर लेवल से होता हुआ जिलाई काउंसलर का चेयरमैन बन जाता था तो लोग उसको भी आइडियल समझते थे। लेकिन पिछले 25-30 बरसों में इस मुल्क में कामयाबी गाली बन गई है।
ملک کے زیادہ تر لوگ اب کامیاب لوگوں کو بری نظر سے دیکھتے ہیں۔ ملک میں خوشحال لوگوں سے نفرت کی جاتی ہے۔ کوئی نئی گاڑی لے لے، کوئی 5 سٹار ہوٹل میں کھانا کھا رہا ہو، کوئی اچھے کپڑے پہن رہا ہو، کوئی نیا گھر بنا لے یا کوئی ملک سے باہر چلا جائے، لوگ اس کو اچھا نہیں سمجھتے۔ یہ رجحان غلط ہے، لیکن میں اس میں عام لوگوں کو برا نہیں سمجھتا۔ یہ پاکستان کی مجموعی سیاسی صورتحال کا نتیجہ ہے۔ ہمارے ملک میں پچھلے 30 برسوں میں ہر فیلڈ میں 2 نمبر لوگ اوپر آئے، چنانچہ انہیں دیکھ کر لوگوں نے کامیابی سے نفرت کرنا شروع کر دی۔ مگر اس حقیقت کے باوجود یہ رویہ غلط ہے، کیونکہ جب کسی معاشرے میں کامیابی یا ترقی گالی بن جاتی ہے تو اس معاشرے کی گروتھ رک جاتی ہے، اس معاشرے کو نئے لیڈرز نہیں ملتے۔ دوسری تبدیلی شک ہے۔ ہمارا پورا ملک شک کے نفسیاتی عارضے میں مبتلا ہو چکا ہے۔ ہم سب لوگ دوسروں کو مشکوک نظروں سے دیکھتے ہیں۔ ہمیں دوسروں کے سجدے، دوسروں کی نمازیں، دوسروں کے روزے، دوسروں کے حج اور دوسروں کے حلف بھی جھوٹے محسوس ہوتے ہیں۔ ہم دوسروں کی داڑھیوں، جبوں اور اماموں تک کو شک سے دیکھتے ہیں۔ ہمیں دوسروں کا ایمان بھی غلط محسوس ہوتا ہے، اور ہم ہر دوسرے شخص کی نیت پر بھی شک کرتے ہیں۔ شک کی اس بیماری نے ہمارے یقین، ہمارے اعتماد کے ستونوں کو کھوکھلا کر دیا ہے، اور ہم اب کسی شخص اور کسی ادارے پر یقین نہیں کرتے۔ اور تیسری تبدیلی شدت ہے۔ ہمارے معاشرے میں شدت آ چکی ہے۔ ہم میں سے اکثر لوگ دوسروں کی بات سننے کے روادار نہیں ہیں۔ ہم دوسروں کے ایمان اور عقیدے تک کا فیصلہ خود کر رہے ہیں۔ آپ ملک میں کسی پر الزام لگا کر اسے مرزائی مشہور کر دیں، کسی کو شیعہ، سنی یا وہابی کہہ دیں، کسی کو امریکی، یہودی یا بھارتی ایجنٹ قرار دے دیں، کسی کو راشی، بدکار یا منافق کہہ دیں، یا کسی کو کسی کے پے رول پر ڈکلیئر کر دیں۔ لوگ نہ صرف اس پر یقین کر لیں گے، بلکہ اس اطلاع کو آگے پھیلانا اپنا فرض سمجھ لیں گے، اور یوں وہ شخص رات تک پورے ملک میں مشہور ہو چکا ہوگا۔ اور یہ اطلاع جس شخص تک پہنچے گی وہ اسے اپنے یقین کا حصہ بنا لے گا، اور آپ اگر اس کی تصحیح کی غلطی کر بیٹھیں گے تو وہ آپ پر حملہ کر دے گا۔ یہ رجحان کسی بھی طرح صحت مندانہ نہیں۔ انسانی تاریخ بتاتی ہے، کسی قوم میں جب اس نوعیت کی شدت پیدا ہوئی تو وہاں مکالمہ رک گیا، اور جہاں مکالمہ رکا وہاں تخلیق کا عمل جام ہو گیا، اور جہاں تخلیقی عمل جام ہوا وہاں ترقی رک گئی، اور آخر میں وہ پورا معاشرہ انارکی یا فسادات کی نظر ہو گیا۔ آپ یقین کیجئے، ہم بھی اسی عمل سے گزر رہے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں ہیٹ اس قدر بڑھ چکی ہے کہ ہم میں سے ہر شخص معمولی اختلاف پر دوسرے کو قتل کرنے پر تیار بیٹھا ہے۔ آپ گلی، سڑک، بازار یا کسی شاپنگ سینٹر میں کسی سے بات کر کے دیکھ لیجئے، وہ شخص آپ کے گلے پڑ جائے گا۔ آپ سڑک پر کسی کی غلطی کی نشاندہی کر دیجئے، وہ آپ کا سر پھاڑنے پر آمادہ ہو جائے گا۔ یہ شدت، یہ ہیٹ اس معاشرے کا اصل المیہ ہے۔ یہ وہ چنگاری ہے جو کبھی مذہبی اختلاف کی شکل میں بھڑک رہی ہے، کبھی بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ کے رد عمل میں سڑکوں اور گلیوں میں دکھائی دیتی ہے، کبھی مہنگائی کے رد عمل میں دکھائی دیتی ہے، اور کبھی سیاسی محاذوں کو گرما دیتی ہے۔ کاش ہماری حکومت، ہمارا معاشرہ اس شدت پر توجہ دے، کیونکہ یہ بارود کا وہ ڈھیر ہے جس پر گلاب کی پوری فصل اگا دی جائے تو بھی موت کا دھڑکا باقی رہتا ہے، موت کا خوف گلاب کی پتیوں میں پنپتا رہتا ہے۔